व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। सूरह निसा आयत नंबर 111 का तर्जुमा हम पढ़ेंगे। इससे पहली आयत में अल्लाह पाक हमें बता रहे हैं कि अगर किस फ़रीक़ैन का कोई मामला आपके पास आए तो बग़ैर तहक़ीक़ के आप किसी भी एक फ़र्द की फ़ेवर नहीं करनी चाहिए आपको, और उसको चाहे वो चरब ज़बानी से बोल रहा हो या अपनी ओवर कॉन्फिडेंट की वजह से बात कर रहा हो, दैट ही इज़ टेलिंग अ लाई और ही इज़ स्पीकिंग द ट्रुथ, कि वो सच कह रहा है। तो जब तक आप दोनों फ़रीक़ैन की बात ना सुने, यू शुडंट डू दिस, यू शुडंट ट्रस्ट एनीवन। ठीक है ना, आपको उस वक्त तक नहीं किसी पे भी ट्रस्ट करना चाहिए जब तक कि पूरी तरह तहकीक की बात सामने ना आ जाए। Let's start our today's lesson. Ayat number 111 of Surah Nisa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वमन यक्सिब, और जो कोई करता है इस्मन गुनाह, फ़ाइन नमा, पस बेशक यक्सिबुहु, उसने कमाया, अला पर, नफ्स ही, अपने आप पर, और जो गुनाह करता है उसका बोझ उसी पर है। अब इस मज़मून की एक दूसरी आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं वला ताज़िर वाज़िरतुम विज़रा उख़रा। बनी इसराइल की आयत, सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 15 से 17 तक, कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा, यानी कोई किसी का ज़िम्मेदार नहीं होगा। हर नफ्स को वही कुछ मिलेगा जो वो कमा कर साथ ले गया होगा। ठीक है, समझ में आ रही है बात कि हम जो कुछ अमल है वो उसके अपने लिए है, चाहे वो गुनाह है चाहे वो नेकी है। हर काम लौट कर आपकी ज़िंदगी में वापस आता है। अगर आप नेकी करेंगे तो नेकी सामने आएगी, और अगर आप गुनाह करेंगे तो गुनाह। अल्लाह पाक इसीलिए फरमा रहे हैं जो कोई गुनाह करता है उसका बोझ उसी पर है। वकान अल्लाहु, और है अल्लाह ताला, अलीमन, जानने वाला, हकीमन, हिकमत वाला, और अल्लाह बाखूबी जानने वाला और पूरी हिकमत वाला है बेशक। वमन यक्सिब खातियातन, और जो कोई शख्स कोई से किसी ख़ता हो जाए, आओ या इसमन, गुनाह, और जो शख्स कोई गुनाह या ख़ता करके, सुम्मा, फिर, यरमी बेही बरीअन, किसी बेगुनाह के ज़िम्मे थोप दे, फ़क़दिह तमला, पस उसने उठा लिया, बहतानन, बहतान। अस्तग़फिरुल्लाह। और जो शख्स कोई गुनाह या ख़ता करके किसी बेगुनाह के ज़िम्मे थोप दे, उसने बहुत बड़ा बहतान उठाया। वा, और इस्म मुबीना, ये खुला गुनाह किया। जिस तरह बनु अबीरक ने किया कि चोरी खुद की और तोहमत किसी और पर धर दी। ये ज़ज्रो तौबीक़ आम है जो बनु अबीरक को भी शामिल है, और इनको भी जो उनकी सी बदले खसलतों के हामिल और उन जैसे बुरे कामों के मुर्तकिब होंगे। यानी अपना काम करके ख़ुद गुनाह करके और किसी दूसरे के ज़िम्मे लगा देना, ये बहुत बड़ा बहतान है। इसकी तफसीलात इंशाअल्लाह हम सूरह नूर में मज़ीद पढ़ेंगे कि किसी के साथ अगर आप लगा देते हो तो उससे आपको शायद वक्ती तौर पे तो फ़ायदा हो जाए, लेकिन उसके वो जो आपको आगे खमियाजा भुगतना पड़ेगा, उसका जो गुनाह होगा उसका कोई अल्टरनेट नहीं होगा। वलौला फ़ज़लुल्लाहि, और अगर अल्लाह चाहता, और ये है यानी कि अल्लाह पाक फरमा रहे हैं ला नहीं फ़ज़लुल्लाहि, अल्लाह का फ़ज़ल, और अगर अल्लाह का फ़ज़ल ना होता अलैकर, आप पर, यानी हमारे प्यारे नबी से अल्लाह पाक मुखातिब है कि अगर अल्लाह का फ़ज़ल और रहम आप पर ना होता, व रहमतुहु, और उसकी रहमत, लहम्मत ताइफ़तुन, तो एक जमात ने, मिनहुम, उनमें से, अयूज़िल लोग, आपको गुमराह करने का इरादा कर लिया था। अगर अल्लाह का फ़ज़ल और रहम आप पर ना होता तो उनकी एक जमात ने आपको बहकाने का पक्का इरादा कर लिया था। यानी ये बनु अबीरक के मामले की तरफ इशारा है, पॉइंट आउट किया गया है कि अपनी ज़बान की वजह से वो लोग इतने ज़्यादा वो थे कि उन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी एक दफ़ा जो था अपनी बातों में ले लिया था।
یہ اللہ تعالیٰ کی اس خاص حفاظت اور نگرانی کا ذکر ہے جس کا اہتمام انبیاء علیہ السلام کے لیے فرمایا جاتا ہے، جو انبیاء پر اللہ کے فضل خاص اور اس کی رحمت کا خاصہ کا مظہر ہے۔ طائفتن جماعت سے مراد وہ لوگ جو بنو ابیرک کی حمایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ان کی صفائی پیش کر رہے تھے، جس سے یہ اندیشہ پیدا ہو چلا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شخص کو چوری کے الزام سے بری کر دیں گے جو فی الواقع چور تھا۔ پھر اللہ پاک فرما رہے ہیں وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ، اور نہیں اپنے آپ کو ہی یہ گمراہ کرتے ہیں، الا مگر انفسہم اپنے آپ ہی کو گمراہ کرتے ہیں۔ وَمَا يَضُرُّونَكَ، اور نہیں وہ بگاڑ سکتے کچھ بھی، من شیء کچھ بھی، اور یہ آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ یعنی کہ وہ لوگ جو جھوٹ بول رہے تھے، وہ ایکچولی جو جھوٹ بولتا ہے یا دوسروں کو گمراہ کرتا ہے وہ اپنے آپ کو ہی کرتا ہے۔ تو ہمارے پیارے نبی سے اللہ پاک فرما رہے ہیں مگر دراصل یہ اپنے آپ ہی کو گمراہ کرتے ہیں۔ وما، اور نہیں، یضرونک، وہ نہیں بگاڑ سکتے آپ کو کچھ بھی۔ وانزل اللہ، اور نازل کیا اللہ نے، علیک الکتاب، آپ پر کتاب، والحکمت، اور حکمت، اللہ نے آپ پر کتاب و حکمت اتاری ہے۔ وعلمک ما لم تکن، اور وہ کچھ سکھایا ہے، تکن تعلم، جو آپ نہیں جانتے تھے، اور آپ کو وہ سکھایا ہے جسے آپ نہیں جانتے تھے۔ اب یہ دوسرے فضل و احسان کا تذکرہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کتاب و حکمت نازل فرما کر اور ضروری باتوں کا علم دے کر فرمایا گیا۔ جس طرح ایک اور مقام پر ارشاد باری تعالیٰ ہے وَقَذَّلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ، سورہ شورى کی آیت ہے، آیت نمبر 52۔ اور اسی طرح وحی کی ہم نے تیری طرف ایک روح یعنی قرآن کی، اپنے حکم سے تو نہیں جانتا تھا کہ کتاب کیا ہے اور ایمان کیا ہے۔ ایک اور جگہ اللہ پاک فرماتے ہیں وَمَا كُنْتَ تَرْجُو أَن يُلْقَىٰ إِلَيْكَ الْكِتَابُ إِلَّا رَحْمَةً مِّن رَبِّكَ، سورہ قصص آیت نمبر 86۔ تجھے یہ توقع نہیں تھی کہ تجھ پر کتاب اتاری جائے گی مگر تیرے رب کی رحمت سے یہ اتاری گئی، یعنی کتاب قرآن پاک۔ ان تمام آیات سے معلوم ہوا کہ اللہ نے آپ پر فضل و احسان فرمایا اور کتاب و حکمت بھی عطا فرمائی، ان کے علاوہ دیگر بہت سی باتوں کا آپ کو علم دیا گیا جن سے آپ بے خبر تھے۔ وَقَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اور اللہ کا آپ پر بہت بڑا فضل ہے۔ پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے، قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنائیں اور عملی زندگی میں نافذ کریں، عملی زندگی میں عمل کریں۔ اللہ پاک جو ہمیں باتیں بتا رہے ہیں کہ ایک تو بغیر تحقیق کے ڈونٹ فیور گیو اینی ون، کسی کو بھی فیور مت دیں، چاہے وہ آپ کے بہن بھائی ہوں، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار ہوں، چاہے وہ آپ کے فرینڈز ہوں، ٹھیک ہے؟ جب تک معاملے کی پوری طرح تحقیق نہ ہو جائے، دونوں فریقین کی بات نہ سن لیں، یو شوڈنٹ گیو فیور ٹو اینی ون۔ پھر دوسری بات اللہ پاک نے بتائی، ہمارے پیارے نبی کو پر فضل و احسان کی بات بتائی جا رہی ہے یہاں پر۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو قرآن پاک کے ہر حکم پر عمل کرنے والا بنائے، اپنے پیارے نبی کی ہر سنت پر عمل کرنے والا بنائے۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ، with best wishes and good luck۔